दोस्तों ये बात है सन 1988 की कि जब मिस्र के एक बड़े रेतीले मैदान में हवाओं का एक खतरनाक तूफान आया। ये तूफान दरअसल उस रेगिस्तानी मैदान में आया था कि जो मिस्र की राजधानी काहिरा से लगभग 550 किलोमीटर दूर अबायदा नाम के शहर में मौजूद है। मिस्र का ये एक ऐसा शहर है कि जो इतिहास के मामले में काफी अहम माना जाता है। वो इसलिए क्योंकि जो मिस्र के फिरौन या फिर दूसरे राजा गुजरे हैं उनका इस शहर के ऊपर काफी असर रहा है। इस शहर के बिल्कुल पास से ही एक दरिया भी बहता है और याद रहे कि ये इतिहास का वही दरिया है कि जिसको दुनिया में दरियाए नील के नाम से जाना जाता है। इस दरिया के ही दूसरी तरफ वो रेगिस्तान मौजूद है कि जिसमें 1988 में ये तूफान आया था। आने वाले इस खतरनाक तूफान की वजह से जब पूरे मैदान में रेत इधर उधर उड़ी तो अचानक से जमीन के नीचे से एक स्ट्रक्चर जाहिर हुआ। एक ऐसा स्ट्रक्चर दिखने लगा कि जो दूर से देखने में लकड़ी या फिर ईंटों का नजर आता था। शुरू में तो लोगों ने इसके ऊपर कोई भी ध्यान नहीं दिया, मगर फिर 3 साल के बाद यानी कि 1991 में आर्कियोलॉजिस्ट डिपार्टमेंट से ताल्लुक रखने वाले लोगों की इस पर नजर पड़ गई। उन्होंने न सिर्फ इसके ऊपर रिसर्च करने का फैसला किया बल्कि छानबीन करने से पहले इस पूरे इलाके को ही अपने अंडर में ले लिया। 2000 का वक्त आते आते तो अब एक्सपर्ट्स ने यहाँ पर खुदाई का काम भी शुरू कर दिया था। खुदाई का काम शुरू होने के बाद अब एक्सपर्ट्स की टीम को वहाँ पर कुछ ऐसा मिला कि जिसने सारे के सारे लोगों के ही होश उड़ा दिए, क्योंकि जिसको वो अभी तक एक मामूली सा स्ट्रक्चर समझ रहे थे वो दरअसल कोई स्ट्रक्चर नहीं था, बल्कि वो तो बोट्स थीं, यानी कि कश्तियाँ थीं। कश्ती भी कोई एक दो नहीं बल्कि पूरी की पूरी 14 थीं। ये कश्तियाँ वैसे तो आजकल की कश्तियों की तरह ही लकड़ी से बनाई गई थीं, मगर इनको पूरी तरीके से ईंटों की दीवारों के जरिए से ढका गया था, या फिर ये कहिए कि जैसे एक लाश को ताबूत में पैक किया जाता है वैसे ही ईंटों की मदद से इनका ताबूत बनाकर इन सभी को पैक किया गया था। हद से ज्यादा पुरानी होने की वजह से अब उन लकड़ियों पर भी दीमक लग चुकी थी कि जिन लकड़ियों की मदद से इन कश्तियों को तैयार किया गया था। मगर उसके बावजूद भी छानबीन करने वाली जो टीम थी उनको इस कश्ती से रिलेटेड बेसिक जानकारी इकट्ठी करने में ज्यादा परेशानी नहीं हुई, मगर वो कुछ सवाल कि जो इस टीम के हर इंसान को सबसे ज्यादा परेशान कर रहे थे वो ये थे कि आखिर ये सारी कश्तियाँ इस रेगिस्तानी मैदान में आई कहाँ से? क्या किसी दौर में इस रेगिस्तानी इलाके से भी कोई नदी गुजरा करती थी, या फिर वो दरियाए नील के जो आज के दौर में इस शहर से कुछ दूरी पर मौजूद है वही पुराने दौर में इस रेगिस्तानी मैदान के करीब से होकर गुजरा करता था? आखिर इन कश्तियों का मालिक कौन था? क्या इन कश्तियों को मिस्र के आम लोग चलाया करते थे, या फिर ये कश्तियाँ बहुत ही आलीशान हुआ करती थीं और इनका मालिक भी मिस्र का किंग यानी कि फिरौन हुआ करता था? ये कश्तियाँ किन कामों के लिए इस्तेमाल की जाती थीं? और आखिर में फिर से सवाल यही था कि आखिर इस रेगिस्तानी इलाके में इन कश्तियों को लेकर आया कौन होगा, और अगर लेकर आया भी होगा तो आखिर इतने लंबे वक्त तक ये कश्तियाँ इस रेगिस्तान के नीचे दबकर क्या कर रही थीं? ये सारी ही इस कश्ती से जुड़ी वो पहेलियां थीं कि जिनके जवाब ढूंढना अब इस टीम के लिए बहुत ज्यादा जरूरी हो चुका था। मगर इन सारे ही सवालों के जवाब ढूंढने से पहले एक्सपर्ट्स ने ये फैसला किया कि वो पहले ये पता लगाएंगे कि आखिर ये कश्तियां हैं कितनी पुरानी, इनको किस दौर में बनाया गया था और कैसे बनाया गया था। इस काम के लिए उनको ज्यादा से ज्यादा खुदाई करना थी, और जाहिर है ये खुदाई इतनी आसान नहीं थी। वजह ये थी कि क्योंकि खुदाई के वक्त अगर कोई भी छोटी सी गलती हो जाती और उस गलती की वजह से इस स्ट्रक्चर को थोड़ा बहुत भी नुकसान हो जाता तो एक्सपर्ट्स को डर था कि हम उन बहुत सारे सबूतों से भी हाथ धो सकते हैं कि जो सबूत हमको इस स्ट्रक्चर से जुड़े बहुत सारे राजों तक लेकर जाएंगे। फिलहाल फिर भी आर्कियोलॉजिस्ट कुछ टूटी हुई रस्सियों के टुकड़ों से और कुछ लकड़ियों के सैंपल से ये पता लगाने में कामयाब हो गए थे कि ये कश्तियाँ कोई आम कश्तियाँ नहीं हैं, बल्कि ये तो 60 से 70 फीट लंबी वो रॉयल मतलब के शाही कश्तियाँ हैं कि जो आज से लगभग 5000 साल पहले हमारी इस दुनिया में बनाई गई थीं। इतना सब कुछ पता होने के बाद भी इस कश्तियों से जुड़ी बहुत सारी पहेलियां अभी भी सुलझना बाकी थीं। कुछ वक्त के बाद जब हमारे साइंस ने और ज्यादा तरक्की कर ली तो फिर इस प्रोजेक्ट में सोनर स्कैनिंग टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करने का फैसला किया गया, यानी कि इस पूरे स्ट्रक्चर को बगैर हाथ लगाए और बगैर छुए ही इसका 3D मॉडल तैयार हो सकता था। जब इस टेक्नोलॉजी की मदद से इसका 3D मॉडल तैयार किया गया और जो रिजल्ट निकल कर आया उसने पूरी टीम को ही हैरान करके रख दिया, क्योंकि इस मॉडल के बनने के बाद अब ये बात भी पूरी तरह से क्लियर हो चुकी थी कि ये कश्तियाँ कोई आम कश्तियाँ नहीं थीं, बल्कि ये तो हमारी दुनिया का सबसे पुराना और सबसे बड़ा कश्तियों का बेड़ा था। साथ ही ये बात भी क्लियर हो चुकी थी कि इस जगह पर इन सारी कश्तियों को पूरे एहतमाम के साथ लाया गया था और इस खास जगह पर लाकर फिर एक दूसरे के पैरेलल दफना दिया गया था।
ریسرچ کرنے والے لوگوں کو اپنے اس سوال کا جواب بھی مل چکا تھا جس میں وہ یہ سوچ رہے تھے کہ شاید یہ کشتیاں اس دور کی ہوں گی کہ جب دریائے نیل ریگستان کے اس علاقے سے بہا کرتی ہوگی، مگر اب ان کو یہ کلیئر ہو چکا تھا کہ دریائے نیل تو وہیں پر تھی جہاں پر آج کے دور میں ہے، بلکہ ان ساری کشتیوں کو تو بہت ہی دور کے راستے سے لایا گیا تھا اور ایک ڈیفینیٹ پیٹرن میں لا کر یہاں پر کھڑا کیا گیا تھا۔ مگر وہ دو سوال کے جو اس جواب کے بعد بھی پیدا ہو چکے تھے وہ یہ تھے کہ آخر ان کشتیوں کو یہاں پر لایا کیوں گیا اور لانے والے لوگ تھے کون؟ دوستو، ریسرچ سے یہ پتا چلا کہ یہ کشتیاں لگ بھگ 5000 سال پرانی ہیں اور ان کا سائز اتنا زیادہ بڑا ہوا کرتا تھا کہ اس کو ایک وقت میں کم سے کم 30 لوگ مل کر چلاتے تھے۔ ان ساری کشتیوں کو لکڑیوں کی مدد سے رسیوں سے باندھ کر بنایا جاتا تھا۔ ان کی خوبصورتی کو بڑھانے کے لیے ان کے اوپر الگ الگ طرح کے ڈیزائن بھی بنائے جاتے تھے۔ جیسے جیسے یہ ریسرچ آگے بڑھتی گئی ویسے ویسے ان کشتیوں سے ریلیٹڈ اب اور بھی راز کھلنا شروع ہو گئے تھے۔ کچھ وقت کے بعد ایکسپرٹس کو یہ بھی پتہ چل چکا تھا کہ یہ کشتیاں کوئی عام کشتیاں نہیں ہوا کرتی تھیں، بلکہ ان کی قیمت اتنی زیادہ ہوتی تھی کہ ان کو اس دور کا کوئی عام انسان رکھ ہی نہیں سکتا تھا۔ ان کشتیوں کا جو مالک ہوا کرتا تھا وہ کوئی اور نہیں بلکہ مصر کے فرعون مطلب کہ مصر کے راجا ہوا کرتے تھے۔ ان تمام چیزوں کے باوجود بھی وہ سب سے بڑا سوال کہ جس کا جواب ابھی بھی ڈھونڈا جا رہا تھا وہ یہی تھا کہ بھائی ٹھیک ہے، سب کچھ پتہ چل چکا ہے، مگر آخر اس ریتیلے میدان میں ان کشتیوں کو لایا ہی کیوں گیا تھا؟ اس پر بھی جب گہرائی کے ساتھ ریسرچ کی گئی تو پتہ یہ چلا کہ ان ساری ہی کشتیوں کو باقاعدہ ایک ساتھ یہاں پر لایا گیا تھا اور پھر ان کے چاروں طرف اینٹوں کی دیوار کو کھڑا کیا گیا تھا۔ فرش بھی اینٹوں کا بنایا گیا تھا اور پھر کشتیوں کے اس پورے بیڑے کو محفوظ رکھنے کے لیے ان 4 دیواریوں کے اوپر چھت بھی بنائی گئی تھی۔ جس جگہ پر ان ساری کشتیوں کو لا کر اس طرح سے محفوظ رکھنے کی کوشش کی گئی تھی یہ وہ جگہ تھی کہ جس سے کچھ دوری پر ہی اس دور کے لوگوں کا مندر مطلب کہ عبادت گاہ ہوا کرتی تھی۔ اس کے آس پاس کے علاقے سے ہی ایکسپرٹس کو کچھ برتن بھی ملے تھے جن برتنوں کو کھانے کے لیے یا پھر شراب وغیرہ پینے کے لیے استعمال کیا گیا تھا۔ ان برتنوں پر بھی ریسرچ ہونے کے بعد پتہ چلا کہ یہ کوئی عام برتن نہیں تھے بلکہ 5000 سال پرانے تھے، مطلب ان کو بھی اسی دور میں بنایا گیا تھا جس دور میں ان ساری کشتیوں کو مطلب کہ بوٹس کو تیار کیا گیا تھا۔ اتنا سب کچھ ہو جانے کے بعد اب ایکسپرٹس اس بات کو لے کر تو کلیئر ہو چکے تھے کہ یہ کشتیاں کوئی عام نہیں بلکہ اس دور کے فرعون کی کشتیاں ہوا کرتی تھیں۔ اسی لیے فائنلی اب انہوں نے اپنی اس ریسرچ کو دوسری طرح سے کرنے کا فیصلہ کیا۔ انہوں نے جب ریسرچ کی تو ان کو یہ پتا چلا کہ یہاں سے صرف 1.5 کلومیٹر کی دوری پر مصر کے ایک فرعون کا حد سے زیادہ پرانا مقبرہ موجود ہے۔ جب اس مقبرے کی بھی چھان بین کی گئی تو پتا چلا کہ یہ مقبرہ بھی اسی دور میں بنا تھا کہ جس دور میں یہ کشتی بنی تھی اور جس دور میں وہ برتن بنے تھے، مطلب برتن، مقبرہ اور یہ کشتیاں سب ہی آپس میں کنیکٹ ہو چکی تھیں۔ انٹرسٹنگ بات تو یہ ہے کہ اس مقبرے کے آس پاس میں اور بھی لوگوں کی قبریں موجود ہیں اور یہ سارے ہی وہ لوگ ہیں کہ جن کے بارے میں یہ مانا جاتا ہے کہ یہ اس دور کے راجا مطلب کہ فرعون کے قریبی ہوا کرتے تھے۔ جب فرعون کی موت ہوئی تو وفاداری کی خاطر اور وفاداری دکھانے کے لیے ان لوگوں نے بھی اپنی اپنی جانیں لے لی تھیں اور فرعون کے ساتھ ہی دفن ہو گئے تھے۔ ایکسپرٹس کا ماننا ہے کہ ممکن ہے کہ یہ کشتیاں بھی اس دور کا جو فرعون تھا اس کی سب سے قیمتی چیزوں میں سے ایک چیز ہو، اسی لیے ان کشتیوں کو بھی باقاعدہ تابوتوں کے اندر پیک کر کے زمین کے نیچے بالکل ویسے ہی دفنا دیا گیا جیسا کہ نہ صرف فرعون کو دفنایا جاتا تھا بلکہ اس کے سارے خزانے کو اور ایون اس کے غلاموں تک کو دفنا دیا جاتا تھا۔ وہ اس لیے تاکہ فرعون کی موت کے بعد جو دوسری زندگی ہے اس کو زیادہ سے زیادہ آسان بنایا جا سکے۔ یاد رہے دوستو کہ اس دور کے لوگوں کا موت اور زندگی سے ریلیٹڈ جو عقیدہ تھا، جو کانسیپٹ تھا، وہ آج کے دور کے لوگوں سے بالکل الگ تھا۔ فی الحال دوستو آج کی اپنی ویڈیو کو ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ ویڈیو پسند آنے پر نہ صرف ویڈیو کو لائک کریں بلکہ اپنے فرینڈز کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں اور اسی طرح کی نالجیبل اور ہسٹوریکل ویڈیوز ہمیشہ دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کریں۔